अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन सेक्रेटेरिएट के बिल्कुल बाहर। ये वही मकाम है जहाँ पर जुमे वाले दिन अफसोसनाक एक वाकया हुआ और उसके बाद एक झूठी FIR दर्ज करवा दी गई। जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ, ये जो गेट है, यही इस जगह के ऊपर वाजिद गिलानी साहब की गाड़ी मौजूद थी, जिस गाड़ी से वो उतर कर और गए थे। और पीछे आपको सेक्रेटेरिएट नजर आ रहा है, जिसके बाहर खड़े होकर वकला जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जो एक आजाद जज है, अपने हलफ से वफा करने वाले जज हैं, उनसे इजहार यकजहती कर रहे थे और उनको ओहदे पर बहाल करने के लिए, करवाने के लिए, मुतालबे के लिए एहतजाज किया जा रहा था। और उसमें फिर उसके बाद जो कुछ हुआ वो आप जानते ही हैं कि वाजिद गिलानी साहब ने झूठी FIR करवाई। और मैंने उस वाकये की पूरी वीडियो अपनी, मेरी जो आखिरी 3-4 वीडियोज हैं उनमें से एक वीडियो में मैंने उस दिन के वाकये की पूरी वीडियो अपलोड की। आपको उसमें से दिखाया कि कहां कहां झूठ बोला गया, डंडी मारी गई, गलत बयानी की गई और कैसे वो FIR झूठी है। लेकिन अब एक और बड़ी डेवलपमेंट है और वो ये है कि वाजिद गिलानी साहब जो हैं, उन्होंने जो झूठ बोला उस पे 6 रिपोर्टर्स की गवाही आ गई है। वो 6 रिपोर्टर्स जो उस दिन जाए वकुआ पर मौजूद थे, जो एहतजाज को कवर कर रहे थे, उन्होंने जो गवाही दी है वो गवाही मैं आपके सामने रखता हूं कि किस रिपोर्टर ने क्या कहा है। और इन तमाम रिपोर्टर्स को खराज तहसीन पेश करना चाहिए, इनकी जुर्रत को, इनकी बहादुरी को, इनकी दिलेरी को। उसकी वजह यह है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जबर का माहौल है और वाजिद गिलानी साहब जैसे जो लोग हैं जो इस निजाम के साथ खड़े हैं, उनके खिलाफ गवाही देना और ये कहना कि ये झूठ बोल रहे हैं, गलत बयानी कर रहे हैं, ये आसान काम नहीं है। ये बड़ी इसके लिए हिम्मत और जुर्रत चाहिए। पहले मरियम नवाज खान साहबा, जिनको आप प्रोग्राम FCR में देखते हैं वसीम मलिक साहब के साथ, वसीम मलिक साहब और मरियम नवाज खान साहबा, ये दोनों FCR फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1 जो है वो ये प्रोग्राम करते हैं यूट्यूब के ऊपर, और इनके अपने भी दोनों के यूट्यूब चैनल हैं। मरियम नवाज खान साहबा कहती हैं कि वाजिद गिलानी को कुछ तो शर्म आनी चाहिए, सरासर झूठ बोल रहे हैं। दरअसल क्या हुआ, वीडियोस मौजूद है, सारा वाकया मेरी आंखों के सामने हुआ, वीडियोस रिकॉर्ड पर मौजूद है। ईमान मजारी ने ये नारे लगाए जो वीडियोस में सुने जा सकते हैं, जिसमें वो नारे लगवा रही थी कि कदम बढ़ाओ वाजिद गिलानी, हम तुम्हारे साथ हैं। वो तो कह रही थी वाजिद गिलानी साहब को कि हम आपके साथ हैं, आप सदर हैं बार के, आप कदम आगे बढ़ें। फिर मरियम नवाज खान साहबा कहती हैं कि इंजार पंजोता ने वाजिद गिलानी को कहा कि आप हमारे वोट से सदर बने, इमरान खान के नाम पर वोट लेकर आए, जबकि ज़ैनब जंजुआ ने जाकर सुलह सफाई कराने के लिए कोशिश की और समझाया कि एहतजाज अदलिया के बारे में है, ना कि सियासी जमात का। और उन्होंने कहा कि वकला जो है वो मुतहद हों, यह कहना था जो ज़ैनब जंजुआ साहिबा हैं उनका। और देखें, इसमें ज़ैनब जंजुआ साहिबा और ज़ैनब जंजुआ साहिबा के साथ ईमान मजारी साहबा उस रुकू हुई है, जिस तरह से जो है वो ये गवाहियां आ रही हैं। और ये आ रही है, ज़ाहिर है लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने भी इसका मुतालबा किया है और उन्होंने कहा है कि जो इन्होंने गलत ओहदे का इस्तेमाल किया वाजिद गिलानी ने, तो वाजिद गिलानी को फौरी तौर पर जो है वो इस्तीफा देना चाहिए। अब आ जाए मरियम नवाज खान साहबा के बाद। मरियम नवाज खान साहबा ने एक और भी ट्वीट किया, जिस ट्वीट में मरियम नवाज खान साहबा कहती हैं कि झूठ पर मबनी मुकदमा है, एक सेकंड की वीडियो मौजूद है, वाजिद गिलानी खुशी से इस्तेमाल हो रहे हैं। जिशान सैयद, ये भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बड़े जबरदस्त रिपोर्टर हैं, वो ये कहते हैं कि मुझ समेत कई सहाफी वहां मौजूद थे, सदर वकीलों के बीच में घुसकर चलते बने, तब वकीलों ने नारेबाजी तेज कर ली, जस्टिस जहांगीरी को बहाल और गो जस्टिस डोगर गो वाली के नारे लग रहे थे। तब सदर साहब वकीलों को बारहा देखते हुए गाड़ी में बैठे, फिर बाहर निकले, फिर खड़े हुए, तब वहां शेम का नारा लगा और फिर वही हुआ जो नहीं होना चाहिए था। जिशान सैयद कहते हैं कि मैं इस पूरे वाक़े का यानी शाहिद हूं, ना ही रियासती इदारों ना ही चीफ जस्टिस के खिलाफ कोई नाजेबा तौहीन अमेज़ नारे लगे। जब बार सदर के साथ तल्ख कलामी शुरू हुई तो उसमें भी ईमान मजारी, हादी अली चट्टा, ज़ैनब जंजुआ का कोई लेना देना नहीं था, बल्कि वीडियोस मौजूद हैं। हादी अली चट्टा तल्ख कलामी से मना करते रहे, बल्कि सदर के हक में नारे लगाते रहे। नादिर बलोच कहते हैं, मैं सदर के वक्त मौजूद था, एक लम्हे की वीडियो मेरे पास महफूज है। सुलह जोई की खातिर एडवोकेट ईमान मजारी ने यह नारा लगाया कि कदम बढ़ाओ वाजिद गिलानी, हम तुम्हारे साथ हैं, जबकि एडवोकेट हादी अली चट्टा ने नारा बुलंद किया कि वाजिद गिलानी जिंदाबाद। यही नारे असल सूरत हाल की अक्कासी करते हैं और इन्हें दहशतगर्दी से ताबीर करना किसी तौर पर दुरुस्त नहीं। दूसरी तरफ एडवोकेट इंतजार पंजोता ने पूरे एहतजाज के दौरान
کوئی غیر ذمہ دارانہ لفظ ادا نہیں کیا، بلکہ واجد گیلانی سے صرف اتنا کہا کہ آپ قیادت کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تاہم واجد گیلانی نے کمال یہ کیا کہ مقدمے میں نہ صرف چاقو اور چھری لانے جیسے الزامات شامل کیے، بلکہ پاک فوج مخالف نعروں کو بھی خود ہی گھڑ لیا۔ کوئی فوج کے خلاف نعرہ نہیں لگا، کوئی ڈوگر کے خلاف نعرہ نہیں لگا۔ یہ تاثر یہ دے رہے ہیں، یہ جو واجد گیلانی ہے وہ تاثر یہ دے رہے ہیں کہ جہانگیری صاحب کو نکالنے کے خلاف جو نعرے لگ رہے ہیں وہ دراصل فوج کے خلاف نعرے ہیں۔ تو بھائی بات یہ ہے، بھائی واجد گیلانی صاحب کیا یہ کہہ رہے ہیں کہ جہانگیری صاحب کو فوج نے نکلوایا ہے کہ جب آپ نعرے لگا رہے ہیں جہانگیری صاحب کو نکالنے کے تو یہ نعرے فوج کے خلاف نعرے تصور کیے جائیں، یہ کہنا ہے واجد گیلانی صاحب کا۔ حسین چودھری کہتے ہیں کہ میں فوٹیج میں تو ایڈوکیٹ ایمان مزاری نے یہ نعرہ لگایا کہ قدم بڑھاؤ واجد گیلانی، ہم تمہارے ساتھ ہیں، جبکہ ایڈوکیٹ ہادی علی چٹھر نے نعرہ بلند کیا کہ واجد گیلانی زندہ باد، پھر بھی دہشت گردی کا مقدمہ۔ علی حمزہ بڑے زبردست رپورٹر ہیں، ڈسٹرکٹ جوڈیشری کو کور کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ واجد گیلانی کی جانب سے درج کرائی گئی یہ ایف آئی آر انتہائی فضول اور بوگس ہے۔ میں وہاں موجود تھا، میں نے اس پورے واقعے کی کوریج کی۔ بار کے صدر خود اور بار کے دیگر وکلا نے شاید سینکڑوں مقدمات میں ایسی ایف آئی آر دیکھی ہوں گی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ نوجوان وکلا کی جانب سے بلایا گیا پہلا احتجاج تھا۔ منگل کو اسلام آباد کی ضلعی عدالتوں میں بار کونسل اور ڈسٹرکٹ بار کا مشترکہ جنرل باڈی اجلاس جو ہے وہ ہوا، تو قرارداد تو دور کی بات ہے، ایک پریس ریلیز تک جاری نہیں ہو سکی۔ بار کا مشترکہ جنرل باڈی اجلاس جو ہے وہ ایک پریس ریلیز تک جاری نہیں کر سکا۔ خیر وہ کہتے ہیں آگے، وہ کہتے ہیں خیر تقریباً 50 سے 60 وکلا نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سے احتجاج شروع کیا۔ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر بار کے دفتر کے سامنے وکلا کے داخلی دروازے سے داخلے سے باہر نکلے۔ یہ وکلا کی انٹری کا گیٹ ہے اس سائڈ پہ، اور یہ کیونکہ مین روڈ ہے شرائع دستور، اس کے اوپر سائلین کا گیٹ ہے اور وکلا کا ادھر سے بھی ایک گیٹ ہے، اس سے وہ نکلے اور یہاں پہ بار کے آفس کے باہر آ گئے۔ پھر آگے وہ کہتے ہیں علی حمزہ کہ ان کے ساتھ نہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سابق صدر ریاست آزاد شامل تھے، بلکہ اسلام آباد بار کونسل کے موجودہ وائس چیئرمین علیم عباسی بھی شریک تھے۔ پی ٹی آئی کے بھی وکلا احتجاج میں شریک تھے۔ جب وہ باہر پہنچے تو واجد گیلانی اور سیکٹری ججا اپنی گاڑی کی طرف جا رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے وکلا نے گیلانی کے خلاف نعرے بازی شروع کر دی۔ کچھ وکلا نے گیلانی سے احتجاج میں شامل ہونے کی درخواست کی۔ جب واجد گیلانی قریب آئے تو انتظار پنجوتا نے ان سے کہا کہ آپ پی ٹی آئی کے ووٹوں کی وجہ سے بار کے صدر منتخب ہوئے ہیں اور آپ پی ٹی آئی کے لیے کچھ نہیں کر رہے۔ گیلانی نے جواب دیا کہ القادر ٹرسٹ کی پیٹیشن میری کوششوں کی وجہ سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہوئی ہے۔ بس اس بات پر ان کے درمیان جو ہے وہ ایک تلخ کلامی شروع ہوئی اور پھر ہاتھا پائی ہوئی۔ ہاتھا پائی میں فعل جو ہے وہ شروع کی واجد گیلانی نے، جو دھکا دی انہوں نے انتظار پنجوتا کو۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ صرف 3 لوگ اس سارے معاملے میں ملوث تھے، بہت زیادہ دھکم پیل اور بیچ بچاؤ ہوتا رہا۔ اس کے بعد بھی ان کی آپس میں کافی دیر بات چیت ہوئی اور نوجوان وکلا نے واجد گیلانی کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ وہاں نہ آئینی مکے تھے، جو ایف آئی آر میں لکھا ہوا ہے کہ آئینی مکے تھے، نہ ریوالور تھا، نہ چاقو تھا، نہ چھری تھی، نہ للکارے تھے، نہ ہی جان سے مارنے کی دھمکیاں تھیں، نہ ہی گملے ٹوٹے۔ بھئی اگر بات یہ ہے اگر گملے ٹوٹے ہیں تو یہ سی سی ٹی وی کیمرے ہوں گے بار کے سیکٹریٹ کے باہر، آپ نکال لیں، ہائی کورٹ کے کیمرے ہوں گے نکال لیں۔ اچھا اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ بار کے صدر نے اپنے ہی وکیلوں پر محسن نقوی کا پسندیدہ الزام 780A درج کروا دیا۔ تو اس طرح سے یہ ساری جو ہے وہ صورتحال ہے۔ اور صلاح الدین صاحب جو وکیل رہنما ہیں وہ کہتے ہیں کہ جھوٹ کو چھوڑ کر یہ پہلا موقع ہے کہ میں نے سنا ہے کہ کسی بار کے صدر نے اپنی بار کے رکین کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی اور وہ بھی اصلاح دہشت گردی کے قانون کے تحت۔ یہ انتہائی شرمناک ہے کہ بار کے رہنما اپنے ضمیر اور عوامی مینڈیٹ کو ایجنسیز کے ہاتھ بیچ دیں۔ صدام ظریفی یہ ہے کہ واجد گیلانی خود اس منشور پر منتخب ہوئے تھے جو 26ویں ترمیم کی مخالفت کرتا تھا۔ تو یہ جناب صورتحال ہے کہ میں نے جیسا صاحب کو عرض کیا کہ واجد گیلانی صاحب کے خلاف پہلے وہ جھوٹے ثابت ہوئے کہ پوری ویڈیو آ گئی، اور اب موقع پہ موجود جو وکلا ہیں جو رپورٹرز ہیں ان کی بھی گواہی آ گئی ہے۔ ظاہر ہے وکلا کا بھی آ جائے گا، جو ان کے بھی ایفیڈیوٹ آ جائیں گے کہ ایسی کوئی چیز نہیں تھی، اور دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ لگی منصور کامی ناصر، اللہ حافظ۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔